बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम नाजरीन, बढ़ापे को अता देकर अक्सर लोग परेशान हो जाते हैं, लेकिन आज हम आपको बताएंगे कि सफ़ेद बालों की क्या अहमियत है। हमारे अक्सर भाई सफ़ेद बाल देखकर परेशान होते हैं और इनको जड़ से उखाड़ देते हैं ताकि दोबारा बाल जल्दी ना आए। हम आपको हदीस नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रोशनी में बताएंगे कि सफ़ेद बालों का आना कैसा है। हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हो फरमाते हैं कि मैंने हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फरमाते हुए सुना है कि जिस मुसलमान के सफ़ेद बाल हों वो अपने सफ़ेद बालों को ना अखेड़े, क्योंकि क़यामत के दिन सफ़ेद बाल बंदे के लिए नूर बनकर ज़ाहिर होंगे। सफ़ेद बालों के बदले अल्लाह ताला जितनी तादाद में सफ़ेद बाल होंगे, सफ़ेद बालों के हिसाब से इस बंदे की नेकियों में इजाफ़ा कर देगा और एक एक बाल के बदले इसके गुनाहों को मिटा दिया जाएगा। हज़रत यहया बिन सईद रहमतुल्लाह अलैह से मरवी है कि मैंने सईद बिन मसीब रज़ी अल्लाह ताला अन्हो को ये फरमाते हुए सुना है कि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम दुनिया में सबसे पहले फ़र्द हैं जिन्होंने अपनी मूँछों को काटा, और आप अलैहिस्सलाम जब बुढ़ापे को पहुँचे तो आपके बाल सफ़ेद हो गए। तो आप अलैहिस्सलाम ने अल्लाह ताला से पूछा, ऐ मेरे मालिक, ये क्या माजरा है? अल्लाह ताला ने आप अलैहिस्सलाम को जवाब दिया, ऐ मेरे दोस्त, ये मेरी रहमत है। बालों का सफ़ेद होने से इंसान की शान व शौकत, इज़्ज़त व वक़ार बढ़ जाता है और तमाम बुरे कामों से ये बचने की अलामत है। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने अर्ज़ किया कि ए मेरे मौला, ये तो तेरी बड़ी शान है कि तूने मेरे वक़ार को बुलंद फरमाया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमाने आली शान है कि जो मुसलमान बूढ़ा हो गया तो इसका बढ़ापा इसके लिए क़यामत के दिन नूर बन के उभरेगा। एक शख्स ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अर्ज़ की, या रसूलल्लाह, लोग सफ़ेद बालों को उखाड़ देते हैं। ये सुनकर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो बंदा अपने सफ़ेद बालों को उखाड़ता है तो इसने क़यामत के दिन अपने नूर को ख़त्म करके उखाड़ दिया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि सफ़ेद बाल क़यामत के दिन मुसलमानों के लिए नूर होगा। इन सफ़ेद बालों के बदले अल्लाह ताला इस बंदे की नेकियां लिखेगा और गुनाहों को ख़त्म कर देगा और इस बंदे का दर्जा बुलंद फरमा देगा। हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हो फरमाते हैं कि एक दफ़ा एक आदमी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में हाजिर हुआ और अर्ज़ करने लगा, या रसूलल्लाह, हम में से कौन सा बंदा बेहतर है? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो बंदा बढ़ापे में पहुंच गया और इसकी नेकियां बहुत ज़्यादा हैं, वो सबसे बेहतर है। इसने फिर दरियाफ्त किया कि या रसूलल्लाह, सबसे बुरा शख्स कौन है? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो बढ़ापे में गया और इसके गुनाह ज़्यादा हों। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अल्लाह ताला का हुक्म है कि जब मेरा बंदा 40 साल की उम्र में पहुंच जाता है तो मैं इसको 3 अमराज से बचा लेता हूँ। 1 दीवानगी, 2 कोढ़ के मर्ज़ से, 3 जल्द के सफ़ेद दागों से। जब मेरा बंदा 50 साल को पहुंच जाता है तो मैं कब्र में इसका हिसाब किताब आसान कर देता हूँ। जब मेरे बंदे की उम्र 60 साल हो जाती है तो मैं इसका ध्यान अपनी इबादत की तरफ कर देता हूँ, और जब मेरा बंदा 70 साल का हो जाता है तो मेरे फरिश्ते इस बूढ़े बंदे से प्यार करना शुरू कर देते हैं। जब मेरा बंदा 80 साल को पहुंच जाता है तो इसके नेक अमाल लिखे जाते हैं और बुरे अमाल को नज़रअंदाज कर दिया जाता है। इसी तरह जब बंदे की उम्र 90 साल हो जाती है तो फरिश्ते फरमाते हैं कि ये अल्लाह ताला का ख़ास बंदा है, इसके सारे गुनाह माफ़ कर दिए जाते हैं। इससे मुराद है कि इस बंदे की उम्र पूरी हो चुकी है और रूह को इसके जिस्म में कैद करके रखा है। बस ये विसाल के करीब है। जब बंदे की उम्र बहुत ज़्यादा हो जाती है तो इसके होश व हवास कायम नहीं रहते। वो जो मुंह में आता है बोल देता है, इसको पता नहीं चलता कि वो क्या कर रहा है।
کون سے الفاظ بول رہا ہے۔ ایسی عمر میں اللہ تعالیٰ اس بندے کے جوانی کے سارے گناہوں کو معاف کر دیتا ہے۔ اس سے کوئی غلطی بھی ہو جائے تو اس کو معاف کر دیتا ہے۔ بہوالا توبہ کا دروازہ کھلا ہے۔ حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا ہے کہ حضرت جبرائیل علیہ السلام ابھی میرے پاس آئے اور فرمایا کہ قسم ہے مجھے اللہ تبارک و تعالیٰ کی، جس نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو حق اور سچ کے ساتھ بھیجا ہے۔ ایک آدمی نے 500 سال تک سمندر میں ایک پہاڑ کے اوپر رہ کر اللہ تعالیٰ کی عبادت میں گزار دیے۔ یہ پہاڑ تقریباً 30 مربع میل پر مشتمل ہے۔ یہ پہاڑ کئی سینکڑوں میل پھیلے ہوئے سمندر کے اندر واقع تھا۔ اللہ تبارک تعالیٰ نے اس بندے کے لیے اس پہاڑ پر میٹھے پانی کا چشمہ عطا کر دیا، سبحان اللہ، جس کی دھار ہاتھ کی انگلی کے برابر ہے۔ اس پہاڑ کے پاس ایک انار کو اگا دیا جس پر ہر دن ایک انار لگ جاتا تھا۔ وہ بندہ پہاڑ سے نیچے آتا، انار سے پیٹ بھرتا اور پھر وضو کرتا اور اللہ تبارک تعالیٰ کی عبادت میں مصروف ہو جاتا۔ جب وہ نیک بندہ کی موت کا وقت آیا تو اس نے اللہ تعالیٰ سے دعا کی کہ اے اللہ، میری موت سجدے کی حالت میں ہو اور میرے جسم کو پاک و صاف جگہ پر محفوظ کر دیا جائے، اور جب قیامت کے دن دوبارہ مجھے زندہ کیا جائے تو سجدے کی حالت میں ہی زندہ کیا جائے۔ اللہ تعالیٰ نے اس کی یہ خواہش کو پورا کر دیا۔ ہم آسمانوں پر جاتے اور زمین پر اترتے وقت اس کو سجدے کی حالت میں ہی دیکھتے ہیں۔ روز قیامت جب اس شخص کو اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں پیش کیا جائے گا تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس کو فرمائے گا کہ اے میرے بندے، میری رحمت سے جنت میں چلا جا۔ تو یہ بندہ سوال کرے گا، اے اللہ، میرے نامہ اعمال کی وجہ سے، یعنی 500 سال عبادت کی وجہ سے مجھے جنت میں کیوں نہیں بھیجا جا رہا؟ 2 بار یہی قصہ ہوگا۔ پھر اللہ تعالیٰ فرمائے گا، جا بندے، میری رحمت سے جنت میں چلا جا۔ وہ بندہ کہے گا، اے اللہ، میرے عمل کی وجہ سے مجھے جنت کیوں نہیں عطا کی جا رہی؟ تو اللہ تعالیٰ اس سے فرمائے گا کہ تجھے جو نعمتیں میں نے عطا کی ہیں، اس کا اور تیرے عمال کا اب حساب و کتاب ہوگا۔ صرف آنکھ کی عطا کی گئی نعمت سے اس کے 500 سال کے سارے کیے گئے نیک عمال ختم ہو جائیں گے، اور باقی سارے جسم کے جو احسان ہوں گے وہ زیادہ ہوں گے۔ اللہ تعالیٰ فرمائے گا کہ اس بندے کو جہنم میں ڈال دو۔ جب اس کو جہنم میں لے جانے کے لیے پکڑا جائے گا تو وہ بندہ کہے گا، اے اللہ تعالیٰ، مجھے اپنی رحمت کے ذریعے جنت میں بھیج دے۔ اللہ تعالیٰ فرمائے گا کہ میرے اس نیک بندے کو ادھر لاؤ۔ جب اس کو لایا جائے گا تو اللہ تعالیٰ فرمائے گا کہ تجھ کو پیدا کرنے والا کون ہے؟ وہ بندہ کہے گا، اے اللہ، آپ ہی مجھے دنیا میں زندگی دینے والے ہو۔ پھر اللہ تعالیٰ فرمائے گا کہ تجھ کو 500 سال تک زندہ رکھ کر عبادت کی توفیق دینے والا کون ہے؟ وہ جواب دے گا، یا اللہ، آپ نے ہی مجھے زندہ رکھا اور عبادت کی ہمت دی۔ بے شک اللہ تعالیٰ فرمائے گا کہ تجھے سمندر میں پہاڑ کے اوپر کس نے پہنچایا اور وہاں پانی اور انار مہیا کرنے والا کون ہے؟ وہ بندہ جواب دے گا، یا اللہ، آپ نے ہی مجھے سب کچھ عطا کیا۔ اللہ تعالیٰ فرمائے گا کہ تیرے کہنے پر ہی میں نے تیری جان سجدے کی حالت میں نکالی اور سجدے کی حالت میں دوبارہ ڈالی۔ یہ سب میری رحمت کی وجہ سے ہی ہوا ہے۔ میں اب بھی تجھے اپنی رحمت کی وجہ سے ہی جنت میں داخل کر رہا ہوں۔ حضرت جبرائیل علیہ السلام نے فرمایا، اے اللہ تعالیٰ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، دنیا و آسمان میں جو کچھ بھی ہے وہ اللہ تعالیٰ کی رحمت و کرم سے ہے۔ بے شک اللہ پاک سے دعا ہے کہ وہ ہمیں بھی اپنی رحمت سے جنت میں داخل کر دے۔ آمین یا رب العالمین۔